Assalamu alaikum. Well, this is me Zebunisa, and our today's lecture is about the translation of chapter number 4, first aid. So, in this lecture, we are gonna learn about some techniques of first aid, some forms of first aid. So, the first one is stop the bleeding, खून को रोकना, खून रेजी को रोकना. माइनर कट्स मामूली ज़ख्म एंड स्क्रैप्स और खराशें यूजली आमतौर पर स्टॉप ब्लीडिंग बंद हो जाती हैं देयर ओन खुद ही. मामूली ज़ख्म और खराशें आमतौर पर खुद ही बहना बंद हो जाती हैं, यानी कि खुद ही खून बंद कर लेती हैं. इफ़ दे डोंट, अगर वो बंद नहीं होती, अप्लाई जेंटल प्रेशर, तो हल्का सा दबाव डालें विद अ क्लीन क्लॉथ, एक साफ़ कपड़े के साथ, और बैंडेज या पट्टी के साथ. अगर वो बंद नहीं होती, यानी कि अगर खून बंद नहीं होता, तो हल्के से तो साफ़ कपड़े या पट्टी के साथ हल्का सा दबाव डालें. दबाव कहाँ पे डालना है? ज़ख़म पे. होल्ड द प्रेशर, दबाव डाली रखें कॉन्टीन्यूसली मुसलसल फॉर 20 to 30 सेकेंड्स, 20 से 30 सेकेंड के लिए. एंड इफ़ पॉसिबल, और अगर मुमकिन हो, एलिवेट द वाउंड, ज़ख़म को उठा कर रखें. एलिवेट यहाँ पे डांप लिखा हुआ है, दैट इज़ रॉन्ग. एलिवेट का मतलब होता है ऊपर उठा के रखना. 20 से 30 सेकंड तक मुसलसल दबाव डाली रखें, और अगर मुमकिन हो तो ज़ख़म को ऊपर उठा कर रखें. डोंट कीप चेकिंग, ना देखें, बार बार ना देखें. टू सी, देखें, यानी कि बार बार ना देखें. इफ़ द ब्लीडिंग है स्टॉप्ड, अगर खून रुक गया हो तो बार बार ना देखें. बिकॉज दिस में डैमेज, क्योंकि ये नुकसान पहुंचा सकता है, और डिसलॉज द क्लॉट that is forming and cause bleeding to resume. and dislodge the clot, और लोथरे को हटा सकता है. डिसलॉज हटाना, द क्लॉट लोथरा, यानी कि जमा हुआ खून, जिसको पंजाबी में खरींद कहते हैं, जो कि ज़ख्मों के ऊपर आता है. ज़ख़म के ऊपर जो ऊपरी सतह बनी होती है ना, एक झिल्ली सी बनी होती है, नरम सी, दैट इज़ कॉल्ड क्लॉट. दैट इज़ फॉर्मिंग, जो बन रहा है. एंड कॉज ब्लीडिंग टू रिज्यूम, और खून दोबारा बहना शुरू हो सकता है. इफ़ ब्लड स्पर्ट्स, अगर खून बहता है, यानी कि कतरों की सूरत में निकलता है, और कंटिन्यूस फ्लोइंग, या जारी रहता है, या बहना जारी रहता है. स्पर्ट्स यानी कि पिनपना, कतरों की सूरत में निकलना. आफ्टर कंटिन्यूस प्रेशर, मुसलसल दबाव के बाद, सीख मेडिकल असिस्टेंट्स, तो तिब्बी मदद हासिल करें. अगर खून पिनपता है या मुसलसल दबाव के बाद भी बहना जारी रहता है, तो तिब्बी मदद हासिल करें, यानी कि किसी डॉक्टर को दिखाएं. द नेक्स्ट वन, फर्स्ट एड इज़ क्लीन द वाउंड, खून को धोना. राइंस आउट द वाउंड, खून को धोएं विद क्लीन वाटर, साफ़ पानी के साथ. खून को साफ़ पानी के साथ धोएं. टू क्लीन एरिया अराउंड द वाउंड, अराउंड, इर्द गिर्द, द वाउंड, ज़ख़म के इर्द गिर्द का हिस्सा साफ़ करने के लिए यूज़ सोप एंड अ वॉश क्लॉथ, सोप, साबुन और टॉवल यूज़ करें. बट सोप कैन इरिटेट द वाउंड, लेकिन साबुन ज़ख़म पर सोजश पैदा कर सकता है, यानी कि साबुन से ज़ख़म को जलन हो सकती है, सोजश हो सकती है. सो ट्राई टू कीप इट आउट ऑफ द एक्चुअल वाउंड, इसलिए कोशिश करें कि इसको असल ज़ख़म से दूर रखें. कीप इट आउट, दूर रखें. इफ़ डर्ट और डेब्रिस, अगर गंदगी या ज़रात रिमेन्स, रह जाते हैं, इन द वाउंड, ज़ख़म में, आफ्टर वॉशिंग, धोने के बाद. अगर धोने के बाद भी ज़ख़म में गंदगी या ज़रात रह जाते हैं, यूज ट्विज़र या रेशा, डेब्रिस रेशा. अगर धोने के बाद भी ज़ख़म में गंदगी या रेशा रह जाता है, यूज़ ट्विज़र्स क्लीन्ड विद अल्कोहल टू रिमूव द पार्टिकल्स. यूज़ ट्विज़र्स, तो ट्विज़र इस्तेमाल करें
کلینڈ صاف کیا ہوا ود الکوہل، الکوہل کے ساتھ، ٹو ریموو ہٹانے کے لیے دیز پارٹیکلز ان ذرات کو، تو ان ذرات کو ہٹانے کے لیے الکوہل سے صاف کیا ہوا یعنی کہ سپریٹ سے صاف کیا ہوا ٹویزر استعمال کریں. ٹویزر اگر سنگولر بھی ہو تو یہ ٹویزرز ہی کہلاتا ہے. اف ڈیبریز اسٹل ریمینس، اگر ریشہ ابھی بھی رہتا ہے، سی جو ڈاکٹر، اپنے ڈاکٹر کو چیک کروائیں. تھارو کلیننگ ریڈیوسز دا رسک آف انفیکشن اینڈ ٹیٹنس، مکمل صفائی، تھارو کلیننگ مکمل صفائی ریڈیوسز کم کرتی ہے دا رسک خطرے کو آف انفیکشن کے اینڈ ٹیٹنس اور ٹیٹنس کے یعنی کہ تشنج کے، یہ جس کو کہتے ہیں نا کہ چاندی کا ٹیکا لگوانا، تو یہ ٹیٹنس یہ جرمز کی وجہ سے ہوتی ہے. تو اگر ہم صاف رکھتے ہیں زخم کو تو جرمز وغیرہ نہیں لگ سکتے. So these are two types of first aid: stop the bleeding and clean the wound. The next one is apply an antibiotic. اینٹی بایوٹک جراثیم کش دوا یعنی کہ جو جرمز کو ختم کرتی ہیں. After you clean the wound، زخم کو دھونے کے بعد اپلائی a thin layer، ایک موٹی سی پتلی سی تہ لگائیں آف این اینٹی بایوٹک کریم، جراثیم کش کریم کی اور آئنٹمنٹ یا مرہم کی، ٹو ہیلپ مدد کے لیے، کیپ دا سرفیس موسٹ، سطح کو تازہ رکھنے کے لیے یعنی کہ زخم کی سطح خشک نہ ہو. زخم کو دھونے کے بعد زخم کی سطح کو تازہ رکھنے کے لیے، اس کی سطح کو تازہ رکھنے کے لیے جراثیم کش کریم یا مرہم کی ایک پتلی تہ لگائیں. دا پروڈکٹس ڈونٹ میک دا وونڈ ہیل فاسٹر، دا پروڈکٹس یہ اشیاء یعنی کہ جو اینٹی بایوٹکس ہیں، ڈونٹ میک دا وونڈ ہیل فاسٹر، زخم کو جلدی مندمل نہیں کرتی، بٹ دے کین ہیلپ یور باڈیز نیچرل ہیلنگ پروسیس ورک فاسٹ، لیکن یہ آپ کے جسم کی قدرتی ہیلنگ پروسیس یعنی کہ جو مندمل کرنے والا عمل ہوتا ہے اس کو تیز کرنے میں مدد کرتی ہیں. سرٹن چند انگریڈینٹس اجزاء ان سم آئنٹمنٹس، کچھ مرہموں میں، کین کاز آ مائلڈ ریش، معمولی زخم، ریش زخم یا دانے، معمولی دانوں کی وجہ بن سکتے ہیں. ان سم پیپل، کچھ لوگوں میں. ان مرہموں میں استعمال کیے گئے کچھ اجزاء کچھ لوگوں میں معمولی دانوں کی وجہ بن سکتے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے دانے ہوتے ہیں. اف a rash appears، اگر دانے نمودار ہوتے ہیں، دانے نکلتے ہیں، اسٹاپ یوزنگ دا آئنٹمنٹ، تو مرہم استعمال کرنا بند کر دیں. یعنی کہ جب آپ میڈیسن ان شارٹ جب آپ کوئی میڈیسن لے کے آتے ہیں اس کا سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے آپ پہ، تو آپ یہ نہ سوچا کریں کہ اب میں نے اتنی منی لگائی ہوئی ہے تو اب میں اس کو یوز کر کے ہی رہوں گا، تو میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے پچھلے پیسے بھی ضائع جائیں اور نیکسٹ بھی آپ کو میڈیسن لینی پڑ جائے. ٹھیک ہے، اس لیے میڈیسنس کے یوز میں بہت زیادہ کانشیس ہونا چاہیے. اوکے، اللہ حافظ.